अस्सलाम वालेकुम। हमारे यहाँ पाकिस्तान में एक बहुत बड़ा मसला ये है कि लोग सेल्फ मेडिकेशन बहुत ज़्यादा करते हैं। बुखार होने की सूरत में कई दिन पैनाडोल की गोली या कोई भी इस तरह की बुखार उतारने वाली दवाई का इस्तेमाल करते रहते हैं। इसी तरह अक्सर ख़वातीन भी ऐसा करती हैं। ख़वातीन अपने बच्चों को बुखार होने की सूरत में पैनाडोल का सिरप या कोई दूसरा बुखार उतारने वाला सिरप खुद से ही डॉक्टर के चेकअप के बगैर कई दिन तक पिलाती रहती हैं। बच्चे को बुखार होने की सूरत में पैनाडोल सिरप दे देती हैं। जब पैनाडोल का असर ख़त्म हो जाता है, दोबारा बुखार हो जाता है तो फिर ब्रूफिन दे देती हैं। जब उसका असर ख़त्म हो जाता है, फिर बुखार ठीक नहीं होता तो सिरप कालपोल दे देती हैं। इसी तरह बार बार घर में ही सिरप बदल बदल कर बच्चे को बुखार के लिए देती रहती हैं। वो समझती हैं कि वो ठीक कर रही हैं, पढ़ी लिखी हैं, पैनाडोल बुखार का है, कालपोल भी बुखार का है, ब्रूफिन भी बुखार का है, ये सिरप बुखार के लिए हैं, लिहाजा डॉक्टर के पास जाकर भी ये ही लेने हैं। तो वो इस तरह करने से अक्सर बच्चों की जब ज़्यादा हालत बिगड़ जाती है तो फिर डॉक्टर के पास चेकअप के लिए लेकर जाती हैं। इसी तरह अक्सर बड़े लोग भी ऐसा करते हैं। बुखार, जिस्म दर्द की अद्वियात खुद से ही कई दिन इस्तेमाल करते रहते हैं। बुखार के पीछे जो असल बीमारी होती है उसका इलाज नहीं करते, जिसकी वजह से बीमारी ज़्यादा पेचीदगी अख्तियार कर लेती है और वो बीमारी जो चंद दिनों में ठीक हो सकती है, चंद दिनों में ठीक हो सकती थी, वो कई दिनों तक, बाज़ औक़ात महीनों तक भी चलती है और बाज़ औक़ात मरीज़ की मौत की भी वजह बनती है। इसी तरह का एक केस आपसे आज शेयर करने लगा हूँ। पिछले दिनों एक पेशेंट देखने का इत्तेफाक हुआ। पेशेंट की कंप्लेन ये थी कि उसे बहुत ज़्यादा पेट में दर्द है और पिछले 2 दिन से बहुत ज़्यादा पेट में दर्द है। जब उसका फ़िज़िकल एग्ज़ामिनेशन किया गया तो उसका पेट बहुत ज़्यादा सख्त था, फूला हुआ था, इस तरह था जिस तरह पेट में गुब्बारे की तरह कोई हवा भर दी गई हो। इसके साथ-साथ पेशेंट को उल्टी भी आ रही थी। मैंने उसे फ़ौरन जो करीबी बड़ा अस्पताल था उसे उधर रेफ़र किया। तो अस्पताल जाकर जब उसका अल्ट्रासाउंड किया गया तो पता चला कि इसकी पेट की अंतड़ियों में सुराख हो चुके हैं। तो डॉक्टर्स ने इमरजेंसी में उसका ऑपरेट किया। ऑपरेट करके जो अंतड़ियों में सुराख थे उनको ठीक किया। तो उसके बाद फिर कई दिन तक पेशेंट हॉस्पिटल में रहा। उधर फिर उसकी मेडिकेशन चलती रही। उसके घर वाले बहुत ज़्यादा परेशान, फैमिली परेशान कि अच्छा भला शख्स अचानक से इस तरह का मसला उसे क्यों हुआ है। मुझे भी उन्होंने पूछा कि इसकी अंतड़ियों में सुराख क्यों हुए हैं। तो जब फर्दर इन्वेस्टिगेशन की गई तो पता चला कि इस पेशेंट को कोई 3-4 माह पहले टाइफाइड बुखार हुआ था। इसने टेस्ट करवाया, टाइफाइड बुखार आया, तो इसने उसका प्रॉपर ट्रीटमेंट नहीं किया। जब भी बुखार होता था पैनाडोल गोली खा लेता था। बुखार उतरता तो नहीं था लेकिन पैनाडोल गोली के साथ कम हो जाता था। इसी तरह वो गुज़ारा कर रहा था। जब ज़्यादा बुखार होता था 2 पैनाडोल खा लेता था, जब थोड़ा बुखार होता था तो 1 पैनाडोल गोली खा के, दिन में 4-4 5-5 पैनाडोल की गोलियाँ खा के वो अपना काम काज जो था मामूल का वो कर रहा था। लेकिन उसने अपना इलाज नहीं किया। अपनी बीमारी को ठीक करने के लिए जो असल उसकी मेडिसिन थी बीमारी की वो इस्तेमाल नहीं की। उसके नज़दीक ये था कि पैनाडोल खा लेता हूँ, ठीक हो जाता हूँ, तो लिहाजा मुझे डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत नहीं है। जब वो टाइफाइड पुराना हुआ तो उससे उसकी अंतड़ियों में इन्फेक्शन बढ़ गई, जिसकी वजह से अंतड़ियों में सुराख हो गए। फिर उसकी हालत काफ़ी तशवीशनाक हुई तो फिर उसे हॉस्पिटल लेकर जाया गया। खुशकिस्मती से वो अपने ट्रीटमेंट के बाद ठीक हो गया। लेकिन इस तरह के बहुत सारे केसेस ठीक नहीं भी होते, बीमारी ज़्यादा बिगड़ जाती है और उनकी मौत की वजह भी बनती है। इस वीडियो में मैं आपको एक बात समझाना चाहता हूँ कि बुखार बज़ाते खुद कोई बीमारी नहीं है। बुखार एक अलामत है किसी दूसरी बीमारी की। मसलन गला ख़राब होगा, गले में इन्फेक्शन होगा तो साथ उसके बुखार हो जाएगा। यानी कि गला ख़राब, गले में इन्फेक्शन बीमारी है, गला दर्द और बुखार उसकी अलामत है। इसी तरह टाइफाइड एक बीमारी है जिसकी दूसरी अलामत के साथ बुखार उसकी अलामत है।
ملیریا ایک بیماری ہے جس میں سردی بہت زیادہ لگتی ہے، ساتھ بخار بہت تیز ہو جاتا ہے، اور یہ اس کی علامتیں ہیں، ملیریا بیماری ہے۔ اسی طرح ٹی بی ایک بیماری ہے جس کی دوسری علامات کے ساتھ ساتھ بخار ہو جانا اس کی علامت ہے۔ نمونیا ایک بیماری ہے، اس کی علامت بخار۔ یہ سمجھانے کا مقصد یہ ہے کہ بیماری کی علامت بخار ہے۔ اسی طرح چکن پاکس، خسرہ، میننجائٹس جسے گردن توڑ بخار بھی کہا جاتا ہے، یہ سب بیماریاں ہیں، اور ان کی دوسری علامات کے ساتھ ساتھ بخار ہونا ان بیماریوں کی علامت ہے۔ اب اس طرح کی کسی بھی بیماری میں خالی پیناڈول، کالپول یا کوئی بھی بخار اتارنے والی دوائی کا استعمال صرف وقتی طور پر بخار اتارے گا، جب دوائی کا اثر ختم ہو جائے گا بخار پھر ہو جائے گا۔ لہٰذا جب بھی آپ کو بخار ہو اور پیناڈول یا بخار اتارنے والی کسی بھی دوائی سے بخار اتر جائے اور پھر ہو جائے، یعنی کہ پیناڈول کھانے سے بخار عارضی طور پر اترے پھر ہو جائے، تو اسے معمولی نہ سمجھے۔ بار بار ہونے والا بخار کسی دوسری بڑی بیماری، کسی بڑی انفیکشن کی علامت ہوتا ہے۔ بار بار ہونے والا بخار اس کے پیچھے کوئی اور بیماری موجود ہوتی ہے، تو ایسی صورت میں فوراً اپنے ڈاکٹر سے رجوع کریں۔ خواتین کے لیے بھی یہی میسیج ہے کہ اگر آپ کے بچے کو بار بار بخار ہو رہا ہے تو کئی دن پیناڈول، کالپول، بروفین سیرپ وغیرہ جو ہے وہ نہ دیتی رہا کریں۔ یہ ادویات صرف بخار اتارنے کے لیے ہیں، اور بخار جس وجہ سے ہو رہا ہے، جس انفیکشن کی وجہ سے بخار ہو رہا ہے، وہ انفیکشن ان ادویات سے ختم نہیں ہوگی۔ لہٰذا اگر آپ کے بچے کو بار بار بخار ہو رہا ہے یا کسی بھی بڑے شخص کو بار بار بخار ہو رہا ہے تو اسے چاہیے کہ فوراً ڈاکٹر سے رجوع کرے، تاکہ ڈاکٹر اصل بیماری کی تشخیص کر کے اس بیماری کا علاج کرے، اس بیماری کو ختم کرنے کی کوئی اینٹی بائیوٹک یا کوئی دوسری میڈیسن کا استعمال کرے گا تو پھر مکمل آرام آئے گا۔ مثلاً ٹائیفائڈ ہے تو اس کے لیے پیناڈول کے ساتھ ساتھ آپ ٹائیفائڈ کو ختم کرنے کی جو اینٹی بائیوٹک ہے اس کا کورس مکمل کریں گے تو بیماری جڑ سے ختم ہوگی، تو بخار ٹھیک ہوگا۔ گلا خراب ہے، گلے میں انفیکشن ہے، تو آپ جب تک گلے کی انفیکشن کی دوائی استعمال نہیں کریں گے، خالی پیناڈول سے گلا ٹھیک نہیں ہوگا، خالی پیناڈول سے بخار عارضی طور پر اترے گا۔ اسی طرح اگر ملیریا ہے تو جب تک آپ اینٹی ملیریل دوائی جو ہے وہ استعمال نہیں کریں گے تو بخار ختم نہیں ہوگا۔ لہٰذا بخار ہونے کی صورت میں صرف پیناڈول، کالپول یا بروفین یا کوئی بھی اس طرح کی بخار اتارنے والی دوائی کا مستقل استعمال نہ کرتے رہا کریں۔ 1-2 دن کالپول، پیناڈول کھانے کے باوجود اگر بخار ہو رہا ہے تو فوراً ڈاکٹر سے رجوع کریں، تاکہ وہ آپ کی اصل بیماری، اصل جو انفیکشن ہے جس کی وجہ سے بخار ہو رہا ہے اس کی تشخیص کر کے اس کا علاج کر سکے۔ یہ تھا میرا آج کا میسیج، امید کرتا ہوں آپ کے لیے فائدہ مند ہوگا۔ مزید اس طرح کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے میرے یوٹیوب کے چینل کو وزٹ کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، ساتھ میں بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ اس طرح کی انفارمیٹیو ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں۔ آپ سے ملاقات ہوگی کسی اور ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔